बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम सब की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला की बेपाया अता करदा नेमतों में से एक नेमत जन्नत के मेवे अनार की। इस खुश जायका फल के बारे में कुरान करीम में 3 मरतबा जिक्र आया है कि ये जन्नत का फल है। पहले अल्लाह ताला ने मोमिनीन को सूरह अल-अनआम की 99 नंबर आयत में मुखातिब करते हुए कहा। इस आयत का मफहूम आप तक पहुँचाते हैं कि हमने ही आसमान से ज़मीन पर पानी उतारा और फिर उस पानी के ज़रिए हर चीज उगने वाली निकाली, और फिर जो तुम बाग में अंगूर, जैतून और अनार को देखते हो, और हर दरख्त के फल को जब वो फल लाता है तो उसके पकने में ईमान वालों के लिए निशानियां हैं। इसी तरह कुरान करीम की सूरह रहमान में अनार को जन्नत का फल करार देते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया फीहिमा फाकिहतुम व नख्लुम व रुमान, यानी इन दोनों में मेवे, खजूरें और अनार मौजूद होंगे, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो दोस्तों, अपनी आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अनार की सूरत में अल्लाह ताला ने अहले ज़मीन पर कितना बड़ा एहसान अजीम किया है, ये सेहत और कुदरत और ताकत का कितना बड़ा खजाना है। आज की वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि सुबह निहार मुँह खाली पेट एक अनार खाने से जिस्म में क्या जादुई मुआज़ाना तब्दीलियाँ आती हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अनार के साथ हज़रत अली की ज़िंदगी का क्या मशहूर वाक़या मंसूब है और हज़रत अली का क्या फरमान है। मगर डिटेल में जाने से पहले आपसे एक गुजारिश करेंगे कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को दबाकर हम सबको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ख़वातीन हज़रात, फलों का शहनशाह अनार जन्नत का फल है जो तिलिस्माती ताकतों और खूबियों का मालिक है, और इस्लाम की आमद से कबल ही कदीम यूनान और मिस्र में लोग इसे नस्ली जरखेज़ी और लाफानी जिंदगी की अलामत समझते थे। अनार का शुमार बिलाशुबा दुनिया के कदीम तरीन फलों में होता है। तौरात के मुताबिक हजरत सुलेमान के पास अनारों के बागात मौजूद थे। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस जन्नत के मेवे को बेहद पसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया जाता है कि जन्नत का फल अनार है। हज़रत अली रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने अनार खाया अल्लाह ताला ने उसके दिल को रोशन कर दिया। जायके के एतबार से अनार की 3 इकसाम हैं, अनार शीरी यानी मीठा, अनार तुर्श और अनार मंजूश यानी खट्टा मीठा। ये तीनों ही अकसाम दवा और ग़िज़ाई खसूसियात से भरपूर होती हैं। अनार बिलाशुबा कुदरत का शानदार तोहफा है। इसके दरख्त की छाल, फूल, फल का छिलका, यहाँ तक के पत्तियाँ भी मुफीद होती हैं। तहकीकात ने यह साबित किया है कि अनार में हैरान कुन तिब्बी फ़वाइद मौजूद होते हैं। इस खुश जायका फल के इस्तेमाल से आपको कई ऐसे फ़वाइद हासिल हो सकते हैं जो आपको महंगी दवाओं के ज़रिए हासिल होते हैं। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि सुबह खाली पेट अगर एक अनार खाया जाए तो उससे क्या फ़ायदा होता है, आपके जिस्म में क्या तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि ये जिस्म में फासद मादे और फालतू चर्बी को पिघलाने में मदद करता है, यानी वज़न में कमी का बायस बनता है। अगर 100 ग्राम अनार खाया जाए तो उसमें सिर्फ 83 कैलोरीज होती हैं, जिससे आपको दिन भर बेदार, चौकन्ना और तवाना रहने के लिए तवानाई मिलती है। अगर आप डाइट पर हैं तो अनार ज़रूर खाएं, क्योंकि इसमें बड़ी मिकदार में फाइबर मौजूद होता है, जिससे आपको भूख कम लगेगी और आपका हाजमा तेज़ रहेगा। अनार में जज्ब होने वाली चिकनाई बिल्कुल मौजूद नहीं होती, जिसकी वजह से ये डाइटिंग करने वालों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा का काम देता है। माहिरीन के मुताबिक रोज़ाना अनार का जूस पीने से कमर के इर्द गिर्द चर्बी का खात्मा हो जाता है और ये चर्बी पिघलाने में भी अहम किरदार अदा करता है। इसके साथ साथ कुव्वत मुदाफ़ियत का बेपाया ख़जाना है इसके अंदर। ये कुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफे के लिए विटामिन सी प्रोवाइड करता है, जो सबसे बेहतरीन है। अनार में ये विटामिन सेब से भी 4 गुना ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। और कुदरत का ये अनमोल तोहफा जिसे जन्नत का फल कहा गया है, जिगर की सेहत के लिए बेतहाशा मुफीद है, यानी ये आपको जिगर के सरतान से भी बचाता है। इसके अलावा कैंसर की दीगर जो बीमारियां हैं उनसे भी महफूज रखता है। अगर अनार के इस्तेमाल को मामूल बना लिया जाए तो ये छाती, बड़ी आंत और मसाने के कैंसर के खिलाफ मुदाफ़ियत फराहम करता है। इसके छिलके में एलर्जिक एसिड मौजूद होता है जो जल्द के कैंसर को बढ़ने से रोकता है। इसीलिए ऑन्कोलॉजी यानी रसोलियों के माहिरीन अपनी मरीजों को
ٹوٹا ہوا انار باقاعدگی سے کھانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ انار کا باقاعدہ استعمال نہ صرف پروسٹیٹ کینسر اور آنتوں کے کینسر کو بڑھنے سے روکتا ہے بلکہ پروسٹیٹ کینسر کے خلیات کو ختم بھی کرتا ہے۔ اور خواتین و حضرات، اگر صبح کے وقت خالی پیٹ آپ انار کے رس میں شہد ڈال کر پینے کی عادت اپنا لیں تو یہ آپ کے بڑھاپے میں کمی کرتا ہے۔ انار پھیپھڑوں سے بلغم نکال کر طاقت دیتا ہے۔ اس میں وائٹامنز کے علاوہ آئرن، کیلشیم، سوڈیم اور دیگر اجزاء وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں جو مختلف امراض کے بعد آنے والی کمزوری کو دور کرتے ہیں۔ انار قلت خون دور کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، خصوصاً حاملہ خواتین کے لیے تو یہ ایک نعمت سے کم نہیں ہے جو دوران حمل فولاد کی کمی، متلی، قے، بدہضمی کی کیفیت اور مٹی تک کھانے کی عادت کو دور کرنا چاہتی ہیں۔ اسی طرح انار خونی بواسیر یا کسی اور طریقے سے خون کے ضائع ہونے سے پیدا ہونے والی کمزوری کو فوری طور پر قوت دے کر بحال کرتا ہے۔ اور آج کل ملیریا، ڈینگو بخار اور خون کے سرطان جیسے مریضوں کے لیے تو یہ اکسیر ہے جن کے خون کے سرخ ذرات کم ہو گئے ہوں اور شدید کمزوری بھی لاحق ہو، اگر وہ انار کے جوس کا شہد ڈال کر استعمال کریں تو فوری طور پر افاقہ ہو سکتا ہے۔ سامعین، یہ تو ہمارا یقین ہے کہ قرآن کریم میں جس پھل کا ذکر 3 مرتبہ آیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی تعریف میں خود اپنے الفاظ میں بیان فرمایا ہے تو اس کے فوائد اتنے ہوں گے کہ ہم بیان کرتے کرتے تھک جائیں گے۔ فی زمانہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرا شخص اس وقت دل کی بیماریوں میں گھرا ہوا ہے، تو ان کے لیے بتا دیں کہ انار کا جوس اگر صبح خالی پیٹ پیا جائے تو یہ جوس دل کے مریضوں کے لیے باعث رحمت ہے۔ انار کا جوس ہمارے جسم کی مرکزی شریانوں میں خون کی گردش کو بہتر بناتا ہے اور اس کے علاوہ جسم میں کولیسٹرول کی مقدار کو بھی کنٹرول میں رکھتا ہے۔ اور یہ جوس اینٹی ایجنگ ایفیکٹ بھی رکھتا ہے، یعنی روزانہ اگر انار کا جوس پیا جائے تو چہرے کے مہاسے اور جھریاں وغیرہ ختم ہو جاتی ہیں اور چہرہ گلو کرنے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ انار فائبروبلاسٹ سیلز کی نشو و نما میں بھی مدد دیتا ہے جس سے ہماری سکن نرم، ملائم اور تر و تازہ رہتی ہے۔ اسی طرح وہ تمام دوست جو ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، اگر وہ بھی خالی پیٹ انار کے جوس کو معمول بنا لیں، یعنی اپنی زندگیوں میں اس کو شامل کر لیں، تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جنت کے اس پھل کا رس اپنا معجزانہ اثر ضرور دکھائے گا، کیونکہ خواتین و حضرات، انار آکسیڈیٹیو سٹریس کو دور کرتا ہے، اس عمل کے دباؤ کو کم کرتا ہے، اور انار کا جوس مردوں اور عورتوں میں سیکشل ہارمونز کی سطح کو بلند رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کو ریگولیٹ بھی کرتا ہے، جس سے فرٹیلٹی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، آپ نے نوٹ کیا کہ انار بالکل بجا طور پر اس کو سپر فوڈ کا درجہ دیا گیا ہے، یعنی ایک ایسی مکمل غذا جو انسانی جسم کی تمام تر ضروریات کو پورا کرتی ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا کہ کس طرح انار جو ہے وہ اپنے اندر اتنی خوبیاں سمیٹے ہوئے ہے، اتنی فطری طاقت سموئے ہوئے ہے کہ آپ کو یہ کینسر سے بچاتا ہے، آپ کی دل کی بیماریاں دور کرنے میں مدد کرتا ہے، آپ کی جلد کی بیماریاں ختم کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے حافظے کے لیے مددگار ہے، آپ کا وزن کم کرنے کے لیے یہ اپنا کام سر انجام دیتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ اس کا استعمال معمول بنا لیا جائے تو یہ اینٹی ایجنگ ایفیکٹ رکھتا ہے۔ الغرض اگر آپ کو ہم انار کے فوائد بتانے بیٹھ جائیں تو یہ ویڈیو شاید کبھی ختم ہی نہ ہو۔ شاید یہی وجہ تھی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دور نبوی میں انار کا استعمال ایک معمول تھا اور اس کا گھر میں موجود ہونا اور غذاؤں میں شامل ہونا ایک لازم امر تھا۔ حسب وعدہ آپ کو انار سے متعلق حضرت علی کی زندگی سے ایک بہترین واقعہ بھی سناتے ہیں۔ یہ روایت کیا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا علالت سے صحت یابی کی طرف آ رہی تھیں کہ حضرت علی نے ان سے دریافت فرمایا کہ فاطمہ، صحت یابی میں جب بھی قدم بڑھاؤ کچھ کھانے کو دل چاہتا ہے، آپ کا کچھ دل چاہ رہا ہے؟ وہ بھی صبر و رضا کی پیکر تھیں، گھر کے حالات سے واقف تھیں۔ فرمایا، نہیں، میرا کچھ دل نہیں چاہ رہا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اصرار کیا تو عرض کیا کہ میرا انار کھانے کو بہت دل چاہتا ہے۔ حضرت علی گھر سے باہر تشریف لائے، دن بھر مزدوری کی اور ایک انار حاصل کیا اور گھر کی جانب خوشی خوشی روانہ ہوئے تو پیچھے سے صدا بلند ہوئی، ہے کوئی اللہ کا بندہ جو مجھے ایک انار کھلا دے؟ حضرت علی سوچ میں پڑ گئے کہ گھر میں عزیز جان بیوی انتظار کر رہی ہے اور یہ شخص صدا لگا رہا ہے کہ ہے کوئی اللہ کا بندہ جو مجھے انار کھلا دے۔ وہ بھی آخر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی اور داماد تھے۔ آپ نے اس صدا پہ لبیک کہا اور انہوں نے وہ انار اس شخص کو دے دیا اور باہر اندھیرا پھیلنے کا انتظار کیا۔ جب یقین ہو چلا کہ حضرت فاطمہ سو چکی ہوں گی تو گھر میں داخل ہوئے۔ حضرت فاطمہ نے بھی انار کی بابت بالکل دریافت نہ کیا۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی،
दरवाजा खोला तो सामने हदिया देने वाला खड़ा था। हजरत अली ने फरमाया, कौन हो? उसने जवाब दिया, ये अनार हैं और आपके लिए भेजे गए हैं। आपने उन अनारों को देखा और कहा, ये मेरे लिए नहीं है। उसने जवाबन अर्ज किया कि नहीं, ये आप ही के लिए भेजे गए हैं। हजरत अली ने क्या ईमान अफरोज जवाब दिया। आपने फरमाया, ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह ने मुझे कहा हुआ है कि तुम एक नेकी करो, मैं 10 गुना अता करूंगा, जबकि ये 10 अनार नहीं हैं, ये सिर्फ 9 हैं, चुनाचे ये मेरे हो ही नहीं सकते। हदिया देने वाला लाजवाब होकर बोला, जी सरकार, ये 10 अनार ही थे। मैंने सोचा जन्नत का मेवा मैं भी चख लूं, और फिर बगल से एक अनार निकालकर टोकरी में रख दिया। बेशक अल्लाह ताला की ज़ात पर जो इस दर्जा कामल यकीन और ईमान रखते हैं, अल्लाह ताला फिर उन्हें इसी तरह नवाजता है कि उन्हें अपने बंदों के जरिए जन्नत के मेवे तोहफतन भिजवाए जाते हैं। बहरहाल इस वीडियो के बनाने और बयान करने में अगर कोई कमी या ज्यादती हो गई हो तो अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए, क्योंकि इस पैगाम को आप तक पहुँचाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ हम सब की भलाई थी। उम्मीद करते हैं हम सब की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपनी पसंदीदगी के इजहार का बेहतरीन तरीका ये है कि आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और इसके साथ साथ रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। किसी नई टॉपिक के साथ दोबारा आपसे गुफ्तगू होगी, तब तक के लिए हम सबके साथ जुड़े रहिए।